वेलकम तो करें पहली मरतबा. So before I give the mic to you, I need to ask this question, one question. ये आपने युमना इनकी परफॉर्मेंस का आपने इंट्रो देखा, इसमें से जो मैंने तो एक ड्रामा पूरा देखा हुआ है, सारे नहीं देखे, इसमें से कोई भी किसी भी 2 ड्रामों का नाम बता दे और युमना कंफर्म कर दे जी. प्यार के सदके और दूसरा सिर्फ पे आवाज परिजात और दूसरा जी आंटी आप बख्तावर और दूसरा उल्लू बराए फरोख्त. परिजात और बख्तावर. देखिए ये आपको पता चल रहा है कि कितने जो है वो पाकिस्तान से बाहर आपसे प्यार करते और ड्रामा देखना कितना पसंद करते. तो आंटी आपको और आपको ये 3 गेस्ट हैं. आप भी लाइन में नहीं खड़े होइएगा, जब तस्वीरें खिंचवाने का टाइम आएगा आपके पास बिजनेस क्लास का प्रायोरिटी पास है, ठीक है जी. अब शर्त है कि आपने आ गए होंगे. बहरहाल आपकी वंस अगेन बहुत सारी थालियों में माइक इज ओवर टू यू ना. आप चाहे तो ये यूज कर लो, ये चाहे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीवन. जितना खूबसूरत ये शहर है उतने ही खूबसूरत यहाँ के तमाम लोग हैं. थैंक यू सो मच फॉर द ब्यूटिफुल वेलकम. It's an honor to be here tonight to support a cause which is very, very close to my heart in this hospital and the incredible work they do to bring free, world-class healthcare to the people who need it the most all across Pakistan. Unfortunately, in a country where healthcare is often a privilege, in this hospital stands as a powerful reminder that it can and should be a basic human right. और definitely ये सब कुछ मुमकिन है आप तमाम लोगों की constant मदद, support और donations की वजह से. Each penny which you give is not just the donation, it's the heartbeat restored, a mother comforted, a child given a second chance, a treatment support and power to millions of people who cannot support themselves. सबसे खूबसूरत बात मुझे ये लगती है कि अल्लाह ताला जो है अपने सबसे अजीम तरीन काम के लिए अपने बहुत ही अजीम और खूबसूरत लोगों को चुनता है. We are honored that we have Dr. Zafar Zaidi with us tonight, CEO of Indus Hospital. मेरी कल ही इनसे पहली दफ़ा मुलाकात हुई और हम लोग सब एक डिनर पे थे, कमेटी का डिनर था. तो मैं वापसी पे सोच रही थी कि अल्लाह ताला अपने सबसे अजीम तरीन काम के लिए अपने अजीम तरीन लोगों को चूज़ करता है एंड ही इज़ वन ऑफ देम. और इनफैक्ट तमाम ही इन दिस हॉस्पिटल की टीम जो है वो बहुत ही शानदार है और अल्लाह ताला ने आप लोगों सबको चूज़ किया है, इंक्लूडिंग मी, कि हम इस बेहतरीन कार्य खैर का भरपूर हिस्सा बन सकें. जैसे अभी हाल ही में मुझे इंडस हॉस्पिटल की जो कराची की नई बिल्डिंग है उस पे उन्होंने मुझे टूर के लिए इंडस की टीम ने इनवाइट किया. तो बहुत ही शानदार और वसी और अरीज़ 12 फ्लोर्स की वो हॉस्पिटल है और वो एक मिरेकल है जो ये लोग चला रहे हैं. और वहाँ पे आला से आला बेहतरीन से बेहतरीन ट्रीटमेंट दिया जाता है हर उस शख्स को जो शायद कभी ज़िंदगी में सोच भी नहीं सकता कि वो ट्रीटमेंट खुद करवा सकें, क्योंकि हेल्थ केयर पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली बहुत एक्सपेंसिव है. तो वहाँ पे इत्तेफाक हुआ मेरा डॉक्टर बारी साहब से, फाउंडर ऑफ इंडस हॉस्पिटल, उनसे भी मिलने का. तो एक वसी वरीज़ बिल्डिंग में एक बहुत ही बेसिक सा ऑफिस रूम था और मैं उनसे कभी पहले मिली नहीं थी. तो जब मैं एंटर हुई तो बहुत ही मामूली और बेसिक सा फर्नीचर था और एक बहुत सादा इंसान
اور میرے سامنے تھے. جب میں نے گفتگو ان سے شروع کی تو مجھے اندازہ ہوا کہ اچھا یہی باری صاحب ہے. خیر انہوں نے انٹروڈیوس کرایا تھا, شاید میں نے دھیان سے سنا نہیں, مجھے لگا کہ وہ میٹنگ میں ہی کوئی اور ہے. تو میں نے زیدی صاحب سے بھی پوچھا اور باری صاحب سے بھی پوچھا کہ یہ امپاسبل چیز لگتی ہے کہ یہ اتنا بڑا سسٹم آپ لوگ کیسے رن کرتے ہیں. تو ان دونوں نے, میں نے ڈفرینٹ ٹائمنگس میں پوچھا تو ان دونوں نے شہادت کی انگلی اٹھائی پر آسمان کی طرف اور انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کرواتا ہے. تو یہ جو اللہ ہے یہی آپ سب لوگوں کے دلوں میں نرمی پیدا کرتا ہے کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ڈونیٹ کریں, جنروسٹی سے ہیلپ کریں. ایک چھوٹا سا تھاٹ میں آپ تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی جو میں نے کہیں پڑھا تھا. کچھ اس طرح ہے کہ جب کسی کے پاس کسی دوسرے سے کچھ زیادہ ہو تو بڑی دیواریں نہیں, بڑے میز بنائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کے ساتھ کھا پائیں. کتنی خوبصورت ہے یہ بات, کتنی خوبصورت ہے یہ بات کہ بانٹنے سے بڑھ جاتا ہے پیار اور بانٹنے سے گھٹ جاتا ہے درد. بدل جائے گی یہ دنیا اگر ہاتھ تھام لیں تم اور ہم. ویسے بھی نفرت سے کسی کا کچھ ہوا بھی ہے, درد کی دوا دعا ہی نہیں دیا بھی ہے. So please, I request you all, be very generous tonight. اور میں نے ماحول بہت زیادہ سیریس تو نہیں کر دیا. میں نے کہا کہ آج تھوڑی سی میں بہت رینڈملی اسٹیج پہ بات کرنا پسند کرتی ہوں, تھوڑا فلبدی بولتی ہوں. تو آج بس خیال کچھ ایسا تھا تو میں نے کہا کہ یہ تمام باتیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اینڈ آئی ریکویسٹ یو آل, آپ کی چھوٹی سے چھوٹی بڑی سے بڑی دی گئی ڈونیشن آج رات کسی کو ایک زندگی دے سکتی ہے, کسی کو مشکل سے آسانی میں ڈال سکتی ہے, کسی کو تکلیف سے آرام میں دے سکتی ہے. اور مجھے پورا یقین ہے زندگی میں بہت پیس آ جاتا ہے. تو میں آج تہہ دل سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ بی ویری جنرس ٹنائٹ. اینڈ تھینک یو سو مچ. آج مجھے یہاں پہ آ کے بہت ہی اچھا لگا اور آپ تمام لوگوں سے ان پرسن ملاقات کر کے بہت خوبصورت محسوس ہو رہا ہے. تھینک یو, بہت شکریہ. ایک مرتبہ پھر یمنا کے لیے بہت ساری تالیاں. بڑی خوبصورتی سے مختصر انداز میں انہوں نے اپنی بات بھی کی, اپنا پیغام